हम्म, आज हम एक ऐसे मौजू का मतलब एक तफसीली जायजा ले रहे हैं जो एक ही वक्त में बहुत मुतासिर कुन भी है और तारीख के लिहाज से काफी तकलीफ देह भी है। जी, बिल्कुल, काफ़ी तकलीफ़देह हैं। हाँ, आज हमारी गुफ्तगू का जो मरकज है वो मध्य प्रदेश और खास तौर पर भोपाल की सहाफत के एक बहुत बड़े सुतून हैं, इश्तियाक आरिफ साहब। बिल्कुल। और इस जायजे के लिए हमारे पास जो मालूमात हैं, मतलब जो सोर्स है, वो दरअसल वो तहरीरें हैं जो हमने उनकी सवाने हयात यादों की बाजियाफ्त से ली हैं, जो इश्तियाक आरिफ ने बहुत बेबाक अंदाज में लिखी हैं। सही। और इसी किताब में खालिद आबिदी साहब ने इश्तियाक आरिफ की जिंदगी पर रोशनी डाली है। तो आज का हमारा मिशन यही है कि हम समझें कि सच्ची सहाफत आखिर होती क्या है। जी, और ये भी कि इल्म के खजानों की हिफाजत क्यों ज़रूरी है? बिल्कुल, मतलब जरा तसव्वुर करें, एक इंसान अपनी पूरी जिंदगी सच्चाई और अल्फाज की हिफाजत के लिए लगा दे और फिर तारीख के सफात में उसकी अपनी ही विरासत को बचाने की जंग लड़नी पड़े। हाँ, ये तो है। ये तो बिल्कुल ऐसा ही है जैसे तेज लहरों के सामने आप रेत का महल बना रहे हो। अरे वाह! ये बड़ी ज़बरदस्त तशबीह दी है आपने, रेत का महल। और देखिए आज के दौर में जब मतलब मालूमात की इतनी भरमार है, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि एक सहाफ़ी ने कैसे बगैर किसी मफ़ाद के पूरी ज़िंदगी उसूलों पर गुज़ारी। सही बात है। तो शुरू से बात करते हैं। इश्तियाक आरिफ, जिनका असल नाम इश्तियाक हुसैन सिद्दीकी था, उनकी पैदाइश 1922 में यूपी में हुई थी। जी हाँ। तो वो भोपाल की सहाफत का इतना अहम सुतून कैसे बने? और सबसे हैरत की बात तो ये है कि इनकी जो किताब है ना, यादों की बाज़याफ्त, वो इनके इंतकाल से बस एक दिन पहले छप कर आई। बिल्कुल, एक दिन पहले। और यहीं पर खालिद आबदी साहब का किरदार बहुत अहम हो जाता है। वो आकाशवाणी भोपाल के अलावा मध्य प्रदेश के कई रेडियो स्टेशंस में मतलब उर्दू डिपार्टमेंट में काम कर चुके थे। अच्छा। जी, तो उन्होंने उसी किताब की मदद से इश्तियाक आरिफ की पूरी जिंदगी को, उनकी जिद्दोजहद को दुनिया के सामने पेश किया। लेकिन मुझे एक बात बताएं, किसी इंसान की जिंदगी भर की यादों पर मबनी किताब, और वो मंजर आम पर आ रही है उनके मरने से ठीक एक दिन पहले। मतलब क्या ये किसी फिल्मी कहानी के एंड जैसा नहीं लगता आपको? हाँ, लगता तो बिल्कुल वैसा ही है। खालिद आबिदी साहब ने भी इस ड्रामाई पहलू को बहुत गहराई से जोड़ा है। देखें, बचपन में एक लाइब्रेरी से मुतासिर होकर इश्तियाक आरिफ ने दिल्ली में खुद एक अवामी लाइब्रेरी बना दी थी। अरे, महज बचपन में? जी बिल्कुल। तो ये जो किताब थी, ये उनकी उसी लंबी और कठिन जद्दोजहद का पूरा निचोड़ थी। ये कोई रातों रात लिखी गई चीज नहीं थी। सही। और अगर हम उनके सहाफती सफर को देखें, तो इश्तियाक आरिफ ने सहाफत को कभी कोई तिजारत नहीं समझा। मतलब उनके लिए ये एक मिशन था। हाँ, एक बाकायदा मिशन। उन्होंने नदीम, खिलाफत, अफकार और मजदूर जैसे बड़े अखबारात में काम किया। और तहरीक आज़ादी के दौरान वो, मेरा ख्याल है, 2 बार जेल भी गए। बिल्कुल, 2 बार जीवदय। और उनके बेबाकी का अंदाजा इस बात से लगाएं कि उन्होंने सोशलिस्ट पार्टी के लिए नया साथी नाम का रिसाला भी निकाला। हाँ, वो मैंने पढ़ा था। लेकिन वो कभी भी मतलब जिसे हम कहते हैं ना सरकार परस्त, वो नहीं रहे। हुकूमत के हामी नहीं बने कभी। बड़े बड़े सियासतदानों से उनके बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। सही। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कभी अपने जाती फायदे के लिए कोई मकान या कोई प्लॉट नहीं मांगा हुकूमत से। ये तो वाकई बड़ी बात है। आजकल तो ऐसा सोचना भी मुहाल है। बिल्कुल। और वो अल्फाज की जादूगरी के बजाय हमेशा कंटेंट यानी मवाद पर यकीन रखते थे। वो चाहते थे कि बात वो हो जो वक्त के हालात के मुताबिक हो। लेकिन यहाँ मेरा एक सवाल है। हाँ। मतलब एक तरफ इश्तियाक आरिफ का ये मानना था कि सहाफ़ी का काम इस्तेहसाल के खिलाफ लड़ना है। जी। लेकिन अगर हम आज का दौर देखें, हाँ। तो आज सहाफ़त एक बहुत बड़ी कॉरपोरेट इंडस्ट्री बन चुकी है। मतलब करोड़ों का बिजनेस है। हाँ, ये तो है। तो क्या उनका ये जो नज़रिया था, क्या आज की दुनिया में प्रैक्टिकल है, या ये सिर्फ एक आइडियलिज्म बनकर रह गया है? देखें, ये सवाल बहुत अहम है। और इश्तियाक आरिफ खुद भी इस बात को समझते थे। बिल्कुल। वो खुद कहते थे कि आज की सहाफत एक तिजारत बन गई है। अच्छा, उनको अंदाजा था इस बात का। बिल्कुल अंदाजा था। और यही इस बात का सबूत है कि उन्हें ज़वाल का पता चल गया था। उनका मानना था कि अखबार का जो इदारिया होता है, मतलब जो एडिटोरियल होता है, जी जी। अगर वो किसी पैगाम के बगैर हो, तो वो बिल्कुल बेमानी है, उसका कोई फायदा नहीं।
منافع کمائے لیکن پیغام نہیں مرنا چاہیے. صحیح. اور ایک اور زبردست بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنا یہ علم صرف اپنے تک محدود نہیں رکھا. نہیں، بالکل نہیں. انہوں نے بے شمار نئے اور نوجوان صحافیوں کی باقاعدہ تربیت کی. انہیں صحافت کی باریکیاں سکھائیں. جی، اور انہوں نے ہمیشہ صحافیوں کی باقاعدہ تربیت اور اداروں کے قیام پر بہت زور دیا. اداروں کے قیام پر. ہاں، اسی سلسلے میں انہوں نے مادھوراؤ سپرے میوزیم، جسے ہم سپرے سنگرہالیہ بھی کہتے ہیں، اس میں اردو صحافت کے پرانے ذخائر اور اخبارات جمع کرنے میں بہت اہم کردار ادا کیا، تاکہ جو لوگ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں انہیں مدد مل سکے. یہ بڑی حیرت کی بات ہے. مطلب ایک شخص جس نے خود اپنی محنت سے اور حالات کی بھٹی میں تپ کر صحافت سیکھی ہو، جی، وہ بعد میں اس پورے عمل کو ایک باقاعدہ انسٹیٹیوشنلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے. کیا انہیں یہ لگتا تھا کہ آنے والی نسلیں ان جیسی قدرتی صلاحیتوں کے بغیر یہ کام نہیں کر پائیں گی؟ میرا نہیں خیال کہ بات صرف صلاحیت کی تھی. دراصل وہ سمجھ گئے تھے کہ افراد تو ختم ہو جاتے ہیں، لیکن جو ادارے ہوتے ہیں، جو انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں، وہ تاریخ کو محفوظ رکھتے ہیں. ہاں، یہ پوائنٹ تو ہے. وہ چاہتے تھے کہ تاریخ کا تحفظ ہو اور وہ انفرادی سطح سے نکل کر ایک ادارے کی شکل اختیار کر لے. اور تاریخ کے تحفظ کی جب بات ہو رہی ہے تو یہاں مجھے تاریخ کے ایک انتہائی المناک نقصان کی طرف آنا پڑے گا. جی، وہ بہت دکھ کی بات ہے. مطلب ایک طرف اشتیاق عارف تاریخ کو بچانے کے لیے میوزیم بنا رہے تھے، اور دوسری طرف خالد عابدی صاحب کی جو ذاتی لائبریری تھی جس کا ہم نے شروع میں ذکر کیا تھا، مکتبہ عابدی. بالکل مکتبہ عابدی، اس لائبریری میں کوئی 22,000 نایاب کتابیں موجود تھیں. 22,000. جی، اور خالد عابدی کی اپنی وہ ایک پرسنل لائبریری تھی. 22,000 نایاب کتابیں کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی. بالکل بھی نہیں. لیکن نہایت افسوس کی بات ہے کہ ان کے انتقال کے بعد وہ ساری کی ساری کتابیں، وہ پورا انمول خزانہ برباد ہو گیا. افسوس. یہ بھوپال کے ادب کا اور ہماری تاریخ کا ایک اتنا بڑا نقصان ہے کہ جس کی تلافی کبھی بھی نہیں ہو سکتی. سن کر ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ذرا سوچیں، 22,000 کتابیں مطلب ہزاروں زندگیاں، نہ جانے کتنی کہانیاں اور تاریخ کے حقائق جو ہمیشہ کے لیے مٹ گئے. بالکل. اور یہ سانحہ دراصل اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر ہم اپنے علم کی حفاظت نہ کریں اور اسے اداروں کے حوالے نہ کریں تو وہ کتنی آسانی سے ردی بن سکتا ہے. واقعی. تو اگر ہم اس پوری گفتگو کو سمیٹیں تو اشتیاق عارف کی جو بے باک صحافت تھی، ان کی سوانح عمری، یادوں کی بازیافت، اور خالد عابدی صاحب کی ریڈیو پر خدمات، جی، اور پھر ان کا وہ برباد ہونے والا کتب خانہ، یہ سب ہمیں بس یہی یاد دلاتے ہیں کہ علم کی قدر کرنا کس قدر ضروری ہے. بالکل. آج یہ دونوں شخصیت، اشتیاق عارف اور خالد عابدی صاحب، ہمارے بیچ نہیں ہے، لیکن ان کا کام اور ان کی یادیں تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہیں گی. بے شک. اور جانے سے پہلے میں سننے والوں کے لیے ایک فکری سوال چھوڑنا چاہتا ہوں، ایک ایسی بات جس پر آپ سب کو سوچنا چاہیے. جی، بتائیے. ذرا سوچیں کہ اگر زندگی بھر کی کمائی ہوئی دانش، جیسے خالد عابدی صاحب کی 22,000 کتابوں کی لائبریری ہو، یا اشتیاق عارف کی عمر بھر کی جدوجہد ہو، اگر وہ اتنی آسانی سے ضائع ہو سکتی ہے، تو آج کے اس ڈیجیٹل دور میں ہم جو کچھ بھی انٹرنیٹ پر لکھ رہے ہیں، کیا وہ واقعی اگلی صدی تک محفوظ رہ پائے گا؟ یہ تو بہت گہرا سوال ہے. یا ہم بھی بس کسی ڈیجیٹل مکتبہ عابدی کے برباد ہونے کا انتظار کر رہے ہیں؟ واقعی اس پر سب کو سوچنا چاہیے. تو آج کے تفصیلی جائزے میں بس اتنا ہی، اور آخر میں آپ سے پھر گزارش ہے، ہماری اس کوشش پر اگر آپ سٹار نہیں بھیج سکتے تو نہ بھیجیں. بالکل. مگر کمنٹ ضرور کریں، اور ہاں، ہمیں انسٹاگرام اور یوٹیوب پر بھی فالو کرنا مت بھولیے گا. اپنا خیال رکھیے گا.